अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु अन्न रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही। नबी अलैहिस्सलाम का फरमान मुबारक है, वल्लज़ी नफ़्सी बियदिही, उस ज़ात की कसम जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से कोई ईमान वाला नहीं हो सकता है, हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि, यहाँ तक कि अकूना अहब्ब इलैहि, वो मेरे साथ मोहब्बत ना करे, मैं उसको महबूब ना हूँ, मैं वालिदिही, अपने वालिदिन से, व वलदिही, और अपने औलाद से। इस वक़्त ये बंदा ईमान वाला नहीं हो सकता है। और आगे हदीस मुबारका हज़रत अनस से ये भी रिवायत है, क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला युमिनु अहदुकुम, तुम में से ईमान वाला उस वक़्त नहीं हो सकता है, हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि, यहाँ तक कि मैं महबूब ना हूँ उसको, मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमाइन, अपने बाप दादा यानी वालिदैन, बेटों, वन्नास अजमाइन, सारे लोगों से ज़्यादा उसकी मोहब्बत मेरे साथ ज़्यादा ना हो, तो उस वक़्त वो बंदा ईमान वाला नहीं हो सकता है। ईमान वाला इंसान उस वक़्त ईमान वाला हो सकता है जब उसकी मोहब्बत मेरे साथ वालिदैन से, बेटों से, सारे लोगों से ज़्यादा मेरे साथ मोहब्बत ना हो, तो ईमान वाला नहीं हो सकता। अगर मोहब्बत ज़्यादा है सारे लोगों से ज़्यादा, तो उस वक़्त वो फिर ईमान वाला हो सकता है। सही है। अभी हदीस मुबारक का नबी अलैहिस्सलाम के साथ हमारी मोहब्बत तभी मोहब्बत भी है। इसकी वजह यह है, इंसान की तबीयत जब प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की मोहब्बत का तज़किरा होता है और मोहब्बत नबी अलैहिस्सलाम के एहसान उसके सामने आते हैं कि हमारे साथ वालिदैन से भी हमारे साथ ज़्यादा मोहब्बत करता है, सिर्फ एक बात हमारे सामने आ जाती है कि हमारे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्मत के लिए 6 घंटे दुआएं मांगी हैं। अभी फिर सवाल होता है कि किसी वालिदैन ने अपने बेटे के लिए 6 घंटे दुआ मांगी है? हर बंदा जवाब देने के लिए तैयार होता है कि नहीं मांगी है। इंसान की तबीयत में मोहब्बत आ जाती है कि वाकई मेरी मोहब्बत मेरे वालिदैन से ज़्यादा नहीं है, मेरी मोहब्बत मेरे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम के साथ है। सही है ना। एक गुनाहगार बंदा है, 100% गुनाहगार है, सिर्फ ईमान वाला है, अब उनसे पूछ ले, उसकी तबीयत का मैलान प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की मोहब्बत की तरफ होता है। एक बात हो गई। दूसरी बात, एहसानी मोहब्बत। हमारी मोहब्बत प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम की मोहब्बत वो हमारे साथ एहसानी मोहब्बत भी है। क्यों? हमारे प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम ने हमारे ऊपर एहसान किए हैं। पहला एहसान, सबसे आला तरीन एहसान, और भी बहुत ज़्यादा एहसान आते हैं, सिर्फ एक मिसाल जिक्र कर लेते हैं। हमको अल्लाह जल्ल शान का तारुफ किसने करवाया? नबी अलैहि मुबारक ने किया। तो ये किया, एहसान है, तो फिर किया है, एहसान है। जन्नत में क़यामत के दिन प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम जन्नत की तरफ तशरीफ़ नहीं ले जाएंगे, जन्नत की तरफ, कि मेरा उम्मती मेरी उम्मत का हिसाब ना हो, मैं जन्नत को नहीं जा सकता, मैं जन्नत की तरफ नहीं जा। ये क्या एहसान है? तो और क्या है फिर? दो बातें की तीसरी मोहब्बत जो
ابھی ذکر کیا کمالی محبت، اور یہ بھی سارے انبیاء علیہ السلام مل کے پیارے حبیب علیہ السلام کا جو کمال کر کے دکھایا کسی اور نبی نے نہیں دکھایا. صحیح ہے؟ سارے انبیاء علیہ السلام مل کے پیارے حبیب علیہ السلام نے اللہ جل شانہ کی ملاقات کی نہیں کی ہے؟ معراج پہ تشریف لے گئے تھے، ملاقات ہوئی نہیں ہوئی ہے؟ ہوئی ہے. اور انبیاء دوسرے انبیاء علیہ السلام نے ملاقات کی. مولانا بجلی سے رحمہ اللہ فرمایا کر دیتے ہیں، مولانا بجلی سے رحمہ اللہ فرمایا کر دیتے ہیں معراج کے واقعے پر. فرمایا ایک بندہ ہے مصباح اس کو بلا لے، آپ میرے گھر آ جائیں، میں آپ کا اکرام کرتا ہوں. تو مصباح چھپ جاتا ہے یا مصباح اس کے ساتھ آ کے بیٹھ جاتا ہے؟ مصباح مہمان کے ساتھ گپ شپ کے لیے بیٹھ جاتا ہے، اور بالمشافہ ملاقات بھی ہوتی ہے. مہمان اور مصباح کی ملاقات ہوتی ہے بالمشافہ. بالمشافہ سے مراد 1 to 1 ملاقات ہو جاتی ہے. صحیح نا؟ تو مولانا بجلی سے فرماتے ہیں کہ جب ایک بندہ ایک مصباح وہ مہمان کے ساتھ محبت ملاقات کرتا ہے، بالمشافہ ملاقات کرتے ہیں، تو پیارے حبیب علیہ السلام کی محبت ملاقات بھی اللہ جل کے ساتھ بالمشافہ ہوئی ہے. صحیح نا؟ کمالی محبت اور عقلی محبت ابھی بات پہ ہو گئی. ایک جانور، ایک گدھا بھی اپنے گدھے کے ساتھ محبت کر لیتا ہے. عقل کا تقاضا اس کا یہ ہے نا. تو یہاں پیارے حبیب علیہ السلام کے احسانات مبارک ہمارے سامنے آ جاتے ہیں، کمال بھی آتے ہیں اور احسانات بھی آتے ہیں، تو ہمارا عقل بھی اس چیز پہ مجبور ہو جاتا ہے. عقل کا تقاضا بھی یہ ہوتا ہے کہ تم اپنی نبی کے ساتھ کیا کر لی؟ محبت کر لی. صحیح ہے؟ ابھی بس یہ جو کسی نے شعر کہا ہے نا فارسی میں، بعد از خدا تو بزرگ، بعد از خدا توی بزرگ، توی قصہ مختصر. اللہ جل شانہ کے بعد درجہ وہ امام الانبیاء علیہ السلام کا ہے. صحیح ہے؟ اس وجہ کیوں شعر کہا یہ فارسی زبان میں کہ ہم افراد تفرید کے شکار نہ ہو جائیں. ایک بندہ ہوتا ہے، اس کی ایک ماں ہوتی ہے، ایک والد ہوتا ہے. دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں، الگ الگ ہیں، الگ الگ ہوتے ہیں. ماں الگ ہوتی ہے اور والد، ماں کا رتبہ، اس کے صفات کچھ اور ہوتے ہیں اور والد کا صفات کچھ اور ہوتے ہیں. اسی طرح بیٹا، تو جب ماں اور باپ میں فرق ہے، تم انسانوں میں فرق دیکھتے ہو کہ یہ فرق ہے، تو اللہ جل شانہ کا مرتبہ بہت بلند ہے. صحیح نا؟ اور اس کے بعد درجہ وہ کس کا ہے؟ امام الانبیاء علیہ السلام کا ہے.